जलालपुर पीरवाला में अलमनाक हादसा। दरिया चिनाब में सैलाब मुतासिरीन को रेस्क्यू करते हुए कश्ती उलट गई। खातून और 4 बच्चों समेत 5 अफराद डूब कर जाँ बहक, 12 अफराद को बचा लिया गया। रेस्क्यू हुकाम वज़ीर आला मरीम नवाज का जलालपुर में कश्ती डूबने के हादसे में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। लवाहिकीन से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत। इस्लामाबाद और पंजाब के शिमाली इलाकों में मुमकिन अर्बन फ्लडिंग अलर्ट जारी। आइंदा 2 से 6 घंटे में मरी गलियात इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जहलू में सैलाबी सूरत हाल का खदशा। तारुन कोबल्स बादलों का सिस्टम आसमानी बिजली के गिरने, गरज चमक और मूसलाधार बारिश का बायस बन सकता है। मानसून के 10वें स्पेल का अलर्ट जारी। बहावलपुर, बहावलनगर, अहमदपुर, राजनपुर, खानपुर, मुजफ्फरगढ़, डीजी खान, रहीम यार खान और सादिकाबाद में शदीद बारिश मुतवक्के। एनडीएमए ने आइंदा 24 से 48 घंटे तक बारिश और तूफानी हवाएं वक्फे से जारी रहने का इम्कान जाहिर कर दिया। शहरी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल, पहाड़, नदी नाले बिफरने और लैंड स्लाइडिंग का खदशा। रावल डैम में पानी की सतह 1751 फुट से तजावुज कर गई। स्पिलवेज खोलने का फैसला। अमरीका ने सैलाब मुतासिरीन के लिए इमदादी सामान पाक फौज के हवाले कर दिया। अमरीका से इमदादी सामान लेकर पहली परवाज पाकिस्तान पहुंची। सामान में टेंट्स, डी वाटरिंग पंप और जनरेटर शामिल। अमरीकी नाज़िमुल अमूर और कमांडर USR सेनेट ने इमदादी सामान पाक आर्मी के हवाले किया। मजमूई तौर पर 6 परवाज़ों पर इमदादी सामान पाकिस्तान पहुंचेगा। अमरीकी नाज़िमुल अमूर नेटली बैकर की क़यादत में अमरीकी वफ़द का NDMA सेंटर का दौरा। मुशावरती इजलास में कुदरती आफात के तदारुक और मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने पर तबादला ख्याल। सात सितंबर का दिन पाक फ़ज़ाइया के शेर दिल जवानों के नाम यौम फ़ज़ाइया आज मनाया जा रहा है। पाक फ़ज़ाइया के शेर दिल जवानों की महारत और जांबाजी की बदौलत पाकिस्तान ने 1965 की पाक भारत जंग में कामयाबी अपने नाम की। पाक फ़ज़ाइया के शाहीन एम आलम ने 1 मिनट से भी कम वक्त में भारत के 5 जंगी तैयारे मार गिराए। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अवैस दस्तगीर और DG रेंजर्स की भी मज़ार क़ायद पर हाज़िरी। लाहौर में मज़ार इक़बाल पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़। पाक फ़ौज के सुपुर्द कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल फैयाज़ हुसैन शाह की मज़ार इक़बाल पर हाज़िरी। फूल रखे और फातिहा ख़्वानी की। मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। मुल्क भर में यादगार शहदा पर तक़ारीब। शहदा और गाजियों की लाजवाल कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश। ISPR के मुताबिक GHQ रावलपिंडी में यादगार शहदा पर तक़रीब। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने फूल रखे और फातिहा ख़्वानी की। रावलपिंडी गैरिजन, मुल्तान गैरिजन और खारियां गैरिजन में भी तक़ारीब। पाक फ़ौज के आला हुकाम ने फूलों की चादर चढ़ाई। पेशावर में कोर कमांडर पेशावर ने यादगार शहदा पर हाज़िरी दी। शहदा के अहले खाना और अवाम की भी शिरकत। क्वेटा में गवर्नर और वज़ीर आला बलोचिस्तान की यादगार शहदा पर हाज़िरी। फातिहा ख़्वानी की। यौम दिफा पर ट्रैफिक पुलिस लाहौर का भी अपने कौमी हीरोज़ को सलाम। CTD लाहौर की मेजर अजीज़ भट्टी शहीद की जाए शहादत पर आमद। फातिहा ख़्वानी की। मुल्क के दीगर शहरों में भी शहदा के मज़ारों पर फातिहा ख़्वानी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अफवाज पाकिस्तान का यौम दिफा पर शहदा और उनके अहले खाना को खराज अकीदत। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ सर्विसेज चीफ्स का शहदा और गाजियों को सलाम। यौम दिफा की मुनासबत से इस्लामाबाद में नेवल हेडक्वार्टर्स में यादगार शहदा पर तकरीब। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। यादगार शहदा पर फूल रखे और फातिहा ख़्वानी की। नेवल चीफ ने शहदा की अहले खाना को फूल भी पेश किए। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़ाएं दरूदो सलाम से मुअत्तर। शहर शहर गली गली चरागां दरूदो सलाम की महाफिल। मुल्क भर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोशो जज्बे से मनाई गई। छोटे बड़े शहरों में जुलूस। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का वालिहाना इजहार। अकीदत के फूल निछावर। चप्पा चप्पा रंगो नूर से जगमगा उठा। मसाजिद, इमारतों, बाजारों और घरों में चरागां।
اسلام آباد میں 50ویں عالمی سیرت النبی کانفرنس، وفاقی وزراء، ارکان پارلیمنٹ، علماء کرام، غیر ملکی سفراء اور شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ وزیر مذہبی امور سردار یوسف اور دیگر شرکاء نے خطاب میں کہا، سیرت طیبہ ہر دور میں ہمارے لیے رہنمائی کا سرچشمہ ہے۔ دنیا و آخرت کی کامیابی اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے۔ ہمیں اسوہ حسنہ اپنا کر تعصب، فرقہ واریت اور نفرت کی ہر شکل کو ختم کرنا ہوگا۔ صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف کی قوم اور مسلم امہ کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارکباد۔ کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ ایک کامل اور ہمہ جہت اسوہ ہے۔ اپنی زندگیوں کی تعلیمات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ڈھالنے کے عہد کا دن ہے۔ ملکی مسائل کا پائیدار حل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو قومی کردار کا حصہ بنانے میں ہے۔ صدر آصف زرداری نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قیدیوں کی سزا میں 180 روز کی خصوصی معافی منظور کی۔ پاکستان کی فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کے اسرائیلی بیانات کی مذمت۔ ترجمان وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ فلسطینیوں کی زبردستی بے دخلی کے اقدامات بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اور خطے میں امن و استحکام کے حصول کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے۔ عالمی برادری اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرائے۔ مشیر فلسطینی صدر محمود الحباش نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور فلسطین کے تعلقات مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ غزہ میں گھر، سکولز، اسپتال تباہ ہو گئے، ہزاروں فلسطینی شہید اور لاکھوں زخمی ہیں۔ مسجد اقصی مسلمانوں کا قبلہ اول ہے۔ تمام مسلمانوں سے امداد کی اپیل کرتے ہیں۔ اسرائیل کی غزہ میں جنگ کے 700 دن مکمل۔ اسرائیل نے غزہ کے 90% بنیادی ڈھانچے کو تباہ کر دیا۔ مالی نقصان 68 ارب ڈالر سے تجاوز کر گیا۔ اسرائیل نے غزہ کے 80% سے زائد علاقے پر قبضہ کر لیا ہے۔ فلسطینی حکام کے مطابق 73,000 سے زائد افراد شہید اور لاپتہ ہو چکے، جن میں 20,000 بچے اور 12,500 خواتین ہیں۔ 1,62,000 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ہزاروں افراد کو معذوری کا سامنا ہے۔ اسرائیلی طیاروں نے غزہ کی بڑی رہائشی عمارت مستحا ٹاور کو ملیامٹ کر دیا۔ 24 گھنٹے میں 69 فلسطینی شہید، 422 زخمی۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا نسل کشی کا اعتراف۔ کہا، غزہ میں جہنم کے دروازے کھل رہے ہیں۔ مزید بلند و بالا عمارتوں کو بھی نشانہ بنانے کا عندیہ۔ امریکی شہریوں کو حراست میں رکھنے والے ممالک کی بلیک لسٹ بنانے کا فیصلہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ امریکی شہریوں کو حراست میں رکھنے والی ریاستوں پر پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ امریکہ کا چین سے توجہ ہٹا کر اپنی سرزمین پر سیکیورٹی کو ترجیح دینے کا فیصلہ۔ امریکی میڈیا کے مطابق پینٹاگون نے نئی قومی دفاعی حکمت عملی کا مسودہ تیار کر لیا، جس کے تحت چین اور روسی خطرات سے زیادہ توجہ داخلی خطرات پر دی گئی۔ یورپ اور مشرق وسطیٰ سے ہزاروں امریکی فوجیوں کو نکالنے کا امکان۔ امریکی صدر کی وینزویلا کے جنگی طیاروں کو گرانے کی دھمکی۔ ٹرمپ نے خبردار کیا کہ اگر امریکی بحری جہازوں کو خطرہ محسوس ہوا تو وینزویلا کے طیاروں کو نشانہ بنائیں گے۔ صدر ٹرمپ کا 10 F-35 لڑاکا طیارے پورٹو ریکو بھیجنے کا اعلان۔ ٹرمپ نے الزام لگایا کہ وینزویلا کے صدر منشیات کے کارٹل کی قیادت کرتے ہیں۔ صدر مادورو نے الزام کی تردید کر دی۔ کہا، امریکہ وینزویلا کا تیل چوری کرنا چاہتا ہے۔ امریکہ کا یورپ کے لیے سیکیورٹی امدادی پروگرامز ختم کرنے کا فیصلہ۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، فیصلے سے اسٹونیا، لتھوینیا اور لیٹویا سمیت نیٹو کے متعدد ممالک کو شدید جھٹکا لگے گا۔ فیصلے سے یورپ کے مشرقی حصے کو روسی حملے کے ممکنہ خطرے کے خلاف مضبوط کرنے کی کوششیں متاثر ہونے کا خدشہ۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار سرخ چاند کا نظارہ آج کیا جا سکے گا۔ مکمل چاند گرہن کا آغاز آج رات 8:28 اور اختتام 8 ستمبر کی صبح 1:55 پر ہوگا۔ اس دوران چاند ایک گہرے سرخ رنگ میں بدل جائے گا، جس کو بلڈ مون کہا جاتا ہے۔ یہ نہ صرف پاکستان بلکہ ایشیا، یورپ، افریقہ، آسٹریلیا اور بحر الکاہل کے بیشتر حصوں میں بھی نظر آئے گا۔ ماہرین فلکیات کے مطابق دنیا کی 88% آبادی اس کا نظارہ کر سکے گی۔